वो नहीं है एजाज इरशाद भट्टी साहब, उन्होंने मेरे साथ भी पॉडकास्ट की, उसमें मुझसे सवाल किया कि हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की का वाकया किताब में लिखा है कि किश्ती फंस गई थी, उन्होंने समंदर में ना किश्ती को उठा के बाहर निकाल दिया। मैंने कहा मुझे नहीं पता ये ऑथेंटिक किताब है या नहीं है जिसमें ये वाकया है, और अगर ये मुस्तनद है और बयान करने वाला काबिल एतमाद है तो ये मुमकिन है। मुफ्ती साहब शायद कुछ अर्से से मेरी वीडियोस नहीं देख रहे, वरना अपडेट होते वो ऐसा ही है। और मैं आपके कैमरे में बता रहा हूँ इंशाल्लाह मुफ्ती साहब अगली दफा आपकी बारी है। आज तो तारिक जमीर साहब को मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उनके हिस्से की खुराक दे दी है। इंशाल्लाह मैंने भी देखी नहीं आपकी पॉडकास्ट, देखूंगा तो इंशाल्लाह अगली बारी। फज़ाइल अमाल में जो करामत के वाकयात हैं उनको शिर्क करार देना दुरुस्त नहीं है, वो मुस्तनद किताबों से लिए गए वाकयात हैं। अब लोग कहते हैं तो कहानियां हैं, आपको कहानियां लग रही हैं क्योंकि आपके यहाँ बुजुर्ग होते नहीं है, इसलिए करामतें होती नहीं है। हमारा तो बुजुर्गों से एक सिलसिला सहाबा तक पहुंचता है, लिहाजा करामतों की हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह भरमार है। तो किश्ती ज्यादा भारी होती है या तख्त ज्यादा भारी होता है? बोलो ना, तख्त ज्यादा भारी होता है। साहब पहुंचे मुफ्ती तारिक मसूद साहब के पास, उन्होंने कुछ बातें ऐसी की हैं जिससे वो अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में एक हीरो बन गए एक तरीके से, उसका खराब बेहतर जवाब देंगे। उनका ये कहना है नई बात शायद उन्होंने की है, ये आपसे मुतालबा की तफसीली वीडियो भी मैं तो खुल के सामने उनको पता ही नहीं है, मैं तो कब से डिक्लेयर करते हैं। जी मैंने कब से डिक्लेयर किया है। दोस्तों आपको पता होगा कि हमारे यहाँ एक कहावत बहुत ज्यादा मशहूर है कि चोर चोरी से जाए लेकिन हेरा फेरी से न जाए। तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो हैं उनका भी यही हाल है। आपको पता होगा कि इरशाद भट्टी साहब ने मुफ्ती तारिक मसूद साहब से एक पॉडकास्ट के अंदर मुफ्ती तारिक मसूद साहब से ये सवालात किए गए कि फ़ज़ाइल अमाल जो किताब है देवबंदियों के यहाँ बड़ी मकबूल किताब है, वो पढ़ाते भी हैं अपने निसाब के अंदर, तो उस किताब के अंदर कहानियां मौजूद हैं। तो इरशाद भट्टी साहब की पॉडकास्ट के अंदर तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने कुछ गलतियां जो हैं वो मानी कि वाकई फ़ज़ाइल अमाल के अंदर ये गलतियां मौजूद हैं, ये जो कहानियां लिखी हुई हैं इनको लोगों के सामने पेश नहीं करना चाहिए। लेकिन उसके बाद ही मुफ्ती साहब ने अपने चैनल के ऊपर से एक बयान रिकॉर्ड करवाया। बयान के अंदर मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो है वो बाकायदा फ़ज़ाइल अमाल किताब का दिफा कर रहे हैं कि जो लोग ये कहते हैं कि फ़ज़ाइल अमाल के अंदर कहानियां मौजूद हैं, ऐसी बात बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पर आप खुद ही हिसाब लगा सकते हैं इन लोगों की दोगली पॉलिसी कि जब कोई भी बंदा इनसे, कोई भी पॉडकास्ट करने वाला, कोई भी एंकर इनसे सवाल करता है उस टाइम तो ये गलती मान जाते हैं, अपनी किताबों के अंदर से हमारे बुजुर्गों ने ब्लंडर की हैं। लेकिन जब अकेले होते हैं अपनी अवाम उन्नास के सामने, अपने मसलक के, अपने फिरके के लोगों के सामने, तो उस टाइम इनको पता नहीं क्या हो जाता है, उनकी डर की वजह से ये कहते हैं कि नहीं नहीं हमारे जो बुजुर्ग जो बातें लिख के गए हैं, जो करामात झूठी लिख के गए हैं वो बिल्कुल ठीक है, उनमें कोई शक नहीं है। तो जब मैंने मुफ्ती तारिक मसूद साहब का यह बयान सुना तो मैं बहुत ही हैरान हुआ कि एक तरफ तो मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो हैं वो इन वाकयात को कंडेम कर रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ मुफ्ती तारिक मसूद साहब जो हैं वो इस किताब का, इन झूठी करामात का और इन किस्से कहानियों का दिफा कर रहे हैं। बहुत ही हैरानगी वाली बात है। तो मैं चाहता हूँ वीडियो देखें, उसके बाद हम बात करते हैं। तो फज़ाइल अमाल में जो करामत के वाकयात हैं उनको शिर्क करार देना दुरुस्त नहीं है, वो मुस्तनद किताबों से लिए गए वाकयात हैं। अब लोग कहते हैं तो कहानियां हैं, आपको कहानियां लग रही हैं क्योंकि आपके यहाँ बुजुर्ग होते नहीं है, इसलिए करामतें होती नहीं है। हमारा तो बुजुर्गों से एक सिलसिला सहाबा तक पहुंचता है, लिहाजा करामतों की हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह भरमार है। मुहद्दिसीन ने करामतें लिखी हैं, ताबीईन की, और इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने तो यहां तक लिखा है कि करामतों के वाकयात सहाबा से ज्यादा ताबीईन में हमें मिलते हैं। तो ये इसकी अलामत नहीं है कि ताबीईन सहाबा से ज्यादा फजीलत वाले हैं, बल्कि ये इसकी अलामत है कि कम दर्जे के बुजुर्ग से भी करामत का सुदूर हो सकता है, आला दर्जे के बुजुर्ग से नहीं हो सकता। जैसे जो मोजज़े हजरत ईसा के हाथ पे हुए, मुर्दे को जिंदा करना, हमारे नबी के हाथ पे वो मोजज़ा नहीं हुआ, लेकिन मकाम किसका बुलंद है? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। तो जितने ऊट पटांग किस्म के इतराज़ात किए जा रहे हैं ना, फज़ाइल अमाल, फज़ाइल की कहानियों की किताब, किस्सों की किताब, फलाने किताब, बिमानी किताब, भाई वो किस्से मुहद्दिसीन की किताबों से लिए हैं और वो करामत के वाकयात हैं। और करामत से इंसान का अकीदा तौहीद मजबूत होता है, कमजोर नहीं होता, क्योंकि इंसान को पता है ये काम कौन कर रहा है? अल्लाह। और करामत का मतलब ये नहीं होता इस बुजुर्ग के पास इस काम के इख्तियारात आ गए हैं, ना ना, बस अल्लाह ने इस दफा करवा दिया, बाकी इसको कुछ भी नहीं पता, ये आलिमुल गैब नहीं है, कुछ भी नहीं बता सकता। ये एक दफा अल्लाह ने बता दिया तो बता दिया। अब यूसुफ अलैहिस्सलाम जो थे उनको अल्लाह ने बता दिया कि खाना क्या आने वाला है, ये नहीं बताया कि जेल से कब निकलोगे आप, सही है ना, उनको नहीं पता था मैं जेल से कब निकलूंगा। तब तो अब लोग ये कहते हैं ना कि हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की का वाकया कि उन्होंने किश्ती को यूं उठा के पार लगा दिया, भाई ये करामत का वाकया है। वो नहीं है एजाज इरशाद भट्टी साहब, उन्होंने मेरे साथ भी पॉडकास्ट की, उसमें मुझसे सवाल किया कि हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की का वाकया किताब में लिखा है कि किश्ती फंस गई थी, उन्होंने समंदर में ना किश्ती को उठा के बाहर निकाल दिया। मैंने कहा मुझे नहीं पता ये ऑथेंटिक किताब है या नहीं है जिसमें ये वाकया है, और अगर ये मुस्तनद है और बयान करने वाला काबिल एतमाद है तो ये मुमकिन है। तो कैसे मुमकिन है? मैंने कहा सुलेमान अलैहिस्सलाम के दरबार में जो बुजुर्ग बैठे थे, मलका सबा का तख्त सेकंड के आधे सेकंड में उठा के यहां से वहां ले आए, तो किश्ती ज्यादा भारी होती है या तख्त ज्यादा भारी होता है? बोलो ना, तख्त ज्यादा भारी होता है। और वो तो किनारे पे उठा के लगाया, वो बाकायदा उस कंट्री से उठा के इस कंट्री से तक ले आए, तो ये करामतन मुमकिन है। हाँ, शिर्क जब होता जब हम कहें कि हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की को अल्लाह ने इख्तियार दिया है कि जिसकी किश्ती चाहे पार लगा दे, बिल्कुल इख्तियार नहीं दिया। तभी हमारे यहाँ कभी भी कोई किश्ती डूब रही हो, देवबंदी इसको हराम समझते हैं कोई हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर मक्की को पुकारे कि जैसे आपने उस दिन निकाल दी थी मेरी भी किश्ती निकाल दो। नहीं निकाल सकते भाई, तो किश्ती अल्लाह ने निकाली है, किसी वली का हाथ इस्तेमाल कर लेता है अल्लाह ताला। तो बाकी आपके यहाँ चूंकि वली होते नहीं है, आपके यहाँ वलीउल्लाह मार्केट से क्या चल रहे हैं, शार्ट, लिहाजा आपके यहाँ करामतें भी नहीं होती है। जब उस किताब के इस वाक़े को दुरुस्त मान लिया जाए, और अगर दुरुस्त नहीं है तो ना माना जाए, इसका कौन सा इस्लाम से कोई ताल्लुक है। अगर कोई ये कहता है नहीं जी किसी ने फेंक दी है, हाजी इमदादुल्लाह मुहाजिर की निस्बत गलत बात कर दी है, तो भी इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। अब अगर मैं ये वाकया बयान करता हूं, आपके मुफ्ती साहब कहानियां सुना रहे हैं, भाई आपको अगर लगता है मुफ्ती साहब झूठे हैं तो आप ना मानो, कोई इससे इस्लाम में कोई नुकसान नहीं है। लेकिन अगर आपको ख्याल है कि भाई मुफ्ती साहब झूठ कुरान हाथ में रख के झूठ नहीं बोलेंगे तो आप मान लो। लेकिन इस पर यह नहीं बनता कि मुफ्ती साहब शिर्क फैला रहे हैं या मुफ्ती साहब के बयानात शिर्क से भरे हुए हैं, फज़ाइल अमाल शिर्क से भरी हुई है। भाई मुफ्ती साहब कह रहे हैं ये किसकी कुदरत है? अल्लाह की।
یہ شہید کا کمال نہیں ہے کہ اپنے خون میں خوشبو پیدا کر دی. خون میں خوشبو پیدا کرنا اسباب سے ہٹ کر ہے, یہ سائنٹیفکلی ممکن نہیں ہے. اسباب سے ہٹ کے کام کون کرتا ہے؟ اللہ. تو اگر یہ واقعہ کتابوں میں لکھا ہے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی نے کشتی اٹھا کے باہر نکال دی, تو یہ اسباب سے ہٹ کے کام ہے, یہ کسی ولی کے اختیار میں نہیں ہے. تو یہ کام اگر ہوا ہے تو کس نے کیا ہے؟ اللہ نے کیا ہے. ہاں ایک سوال یہ ہوتا ہے کہ قرآن و سنت چھوڑ کر ان قصوں میں لوگوں کو کیوں لگایا ہوا ہے؟ اس کا جواب یہ کہ اگر قرآن و سنت چھوڑ کے لگایا ہوا ہوتا تو واقعی غلط کیا ہوا ہوتا, لیکن قرآن و سنت پہ لانے کے لیے اگر لگایا ہوا ہے کہ دیکھو اللہ کے ولی کے ہاتھ پہ کیسی کیسی کرامتیں ظاہر ہوتی ہیں. خدا کے لیے اس کتاب سے جان چھڑائیں, فضائل اعمال سے. اس کے مقدمے میں شیخ زکریا کاندلوی خود لکھ رہے ہیں, اور دیکھیں یہ ایک بہت بڑی کرامت ہے کہ انہوں نے خود لکھ دیا ہے. آپ حیران ہوں گے جو کچھ انہوں نے اس میں لکھا ہے. انہوں نے کہا کہ طبیبوں نے یعنی ڈاکٹرز نے کسی بیماری کی وجہ سے, اور وہ بیماری بھی ذہنی تھی, مجھے چند دنوں کے لیے ذہنی کام کرنے سے روک دیا, تو میں نے فرصت کے ان ایام کو غنیمت سمجھا. اور میرے جو شیخ تھے الیاس کاندلوی صاحب, جنہوں نے یہ تبلیغی جماعت بنائی, انہوں نے بڑے عرصے سے مجھے کہا ہوا تھا کہ کوئی تبلیغی نصاب لکھ دو. اس کا پہلے نام تبلیغی نصاب ہوتا تھا, فضائل اعمال, فضائل درود, فضائل حاج, یہ سارا اس کا حصہ. اب انہوں نے خیر وہ فضائل اعمال علیحدہ کر دی. تو کہتے ہیں بڑے عرصے سے میں اس کی تکمیل نہیں کر سکا, اب اللہ نے مجھے موقع دیا ہے کیونکہ ڈاکٹروں نے ذہنی کام سے روک دیا. ہاں تو میں نے کہا یہ خالی ایام میں ان کو یوٹیلائز کر کے کتاب کیوں نہ لکھوں. یہ کتاب اس وقت لکھی گئی ہے جب ان کو ڈاکٹروں نے دماغی کام سے روک دیا تھا, اور کتاب بھی اس کے اوپر شاہد ہے. جو کچھ انہوں نے اس کے اندر لکھا ہے وہی صوفیوں والی تعلیمات, وہی واقعات کہ جی ایک بزرگ تھے روزانہ 3 قرآن پڑھتے تھے, ایک تھے روزانہ 8 قرآن پڑھا لیتے تھے. پھر لوگ مذاق اڑاتے ہیں, کہتے ہیں جی کرامت ہے. یہ کون سی کرامت ہے میرے بھائی؟ بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث ہے, نبی علیہ السلام نے صحابہ سے کہا کہ تم میں کسی میں استطاعت ہے کہ وہ ایک رات میں 3 قرآن پڑھ لے؟ صحابہ نے کہا یا رسول اللہ یہ استطاعت کس میں ہوگی سوائے بزرگان دین کے؟ یہ میں بریکٹ میں کہا. تو آپ نے فرمایا سورۃ الاخلاص پڑھ لو, یہ 3 قرآن کے برابر ہے, سورہ اخلاص. یعنی صحابہ کرام ایک رات میں 3 قرآن پڑھنے سے عاجز ہیں, جیسا کہ قرآن پڑھنے کا حق ہے. تو بابے نے شاہی کوئی نہیں تیرے بولا گے نا سی بابے کی تو 8 قرآن روزانہ نہ پڑھ لینا. وہ کرامت کیا ہے کہ یہ کون سی کرامت ہے؟ صحابہ کرام کو تو ایسی کوئی کرامت حاصل نہیں تھی. تو یہ اس کے اندر لکھا ہوا ہے. پھر اس میں لکھا ہے کہ جی قرآن حکیم سمجھنے کے لیے آپ کو, اور پھر ساتھ بچنے کے لیے ساتھ قرآن کی تفسیر کے لیے. اور تفسیر کو چھوڑ دو, قرآن تو سیدھی سیدھی تذکیر ہے. وَأُوحِيَ إِلَيَّ هَذَا الْقُرْآنُ لِأُنذِرَكُم بِهِ وَمَن بَلَغَ. اے نبی تم فرما دو قرآن مجھے اللہ نے اس لیے وحی کیا کہ اس کے ذریعے میں تمہیں بھی نصیحت کروں اور جس تک یہ کتاب پہنچے. تو ایز فار ایز نصیحت از کنسرن دنیا کی سب سے آسان کتاب قرآن ہے. اس کی وجہ ہے کہ یہ ایک موچی کی بھی ضرورت ہے, ایک ڈاکٹر کی بھی, ایک ریڈی بان کی بھی ضرورت ہے, ایک انجینئر کی بھی, ایک انٹلیکچوئل کی بھی ضرورت ہے, ایک عام انسان کی بھی, کیونکہ کامیابی تو آخرت کی سب کو چاہیے. تو یہ سب کو سمجھ آئے گی. اسی لیے قرآن حکیم میں کم از کم 4 دفعہ تو آیا یہ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے قرآن نصیحت حاصل کرنے کے لیے آسان کر دیا, ہے کوئی اس سے نصیحت حاصل کرنے والا؟ تو کیوں کہا؟ اسی لیے کہا نا نصیحت حاصل کر. وہ جی نہیں وہ تفسیر کے لیے پڑھنا, تفسیر کون کر رہا ہے؟ اور پھر 14 علوم گنوانے کے بعد 15واں انہوں نے لکھا واہ بھی ہے, یعنی گاڈ گفٹڈ. لوگ آپ نے ویڈیو دیکھ لی ہوگی مفتی طارق مسعود صاحب کی, جس ویڈیو کو دیکھ کر آپ نے اندازہ بھی لگا لیا ہوگا مسلک پرست لوگوں کی کیسی دوغلی پالیسی ہے. یہاں پر جو بات میں نے نوٹ کی ہے مجھے تو یہ لگتا ہے کہ یہ اس وجہ سے دفاع کر رہے ہیں اپنی اس کتاب کا, اس کتاب کے اندر جو کہانیاں موجود ہیں ان کہانیوں کا, اپنے بزرگوں اور بابوں کو بچانے کے لیے, کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہم ان کے خلاف بات کریں گے, فضائل اعمال کے اندر جو کہانیاں ہیں, جو قصے کہانیاں موجود ہیں بزرگوں کے حوالے سے, اگر ہم ان کے خلاف بات کریں گے تو ہمارے جو دیوبندی مسلک کے لوگ ہیں, جو علماء ہیں, وہ ہمارے اوپر ہی فتوے لگانے شروع کر دیں گے. یہ بندہ جو ہے یہ بزرگوں کا گستاخ ہو گیا ہے, یہ انجینئر کے ساتھ مل گیا ہے. تو مجھے تو لگتا ہے کہ اس وجہ سے یہ حق کی بات کو بلند نہیں کرتے. لوگوں کے سامنے تو یہ کہہ دیتے ہیں کہ ہاں یہ غلط بات ہے, لیکن جب الگ ہوتے ہیں, اپنی عوام کے سامنے ہوتے ہیں, تو پھر ان کتابوں کا, ان قصے کہانیوں کا یہ دفاع کرتے ہیں, اپنے بزرگوں اور بابوں کا دفاع کرتے ہیں. مجھے تو لگتا ہے کہ انسان کی ایک ہی زبان ہونی چاہیے, دوغلی پالیسی اس کو استعمال نہیں کرنی چاہیے. خاص طور پر جو علماء کرام ہیں ہمارے دین کے حوالے سے, وہ بہت اچھے سے کام کر رہے ہیں, لیکن جب ان کے بزرگوں کی باری آتی ہے, جب ان کے مسلک کی باری آتی ہے, جب ان کی فرقے کی باری آتی ہے, اگر ان کے فرقے کے اندر جو غلط کام ہے ان کو ہائی لائٹ کیا جاتا ہے, عوام الناس کے سامنے رکھا جاتا ہے, تو پھر وہ کہتے ہیں کہ نہیں نہیں یہ بات بالکل غلط ہے. ہمارے مسلک کے جو لوگ ہیں, جو علماء ہیں, یا ہمارے مسلک کے جو بزرگ اور بابی کتابیں لکھ کے گئے ہیں, وہ بالکل ٹھیک لکھ کے ہیں. آپ جو بات کر رہے ہیں آپ بالکل غلط کر رہے ہیں. تو اسی وجہ سے فرقہ پرست علماء کو انجینئر صاحب جو ہیں وہ زہر کی طرح لگتے ہیں, کہ انجینئر صاحب جو ہیں ان کی کتابوں کے اندر سے ان کے بزرگوں اور بابوں نے جو بلنڈر کیے ہیں, جو قصے کہانیاں لوگوں تک پہنچائے ہیں, اور صرف انہوں نے عوام الناس کو اپنے بزرگوں کے پیچھے لگایا ہے. تو اسی وجہ سے وہ فرقہ پرست علماء انجینئر صاحب کے خلاف ہے. انجینئر صاحب جو ہیں وہ ہمارے بابوں کے خلاف بات کیوں کرتے ہیں؟ اللہ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ امت مسلم کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر چل کر زندگی گزارنے کی توفیق دے. ہمیں ان قصہ کہانیوں کو چھوڑ کر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم, کتاب اللہ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحیح احادیث کی طرف رجوع کرنے کی توفیق دے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. جزاکم اللہ.